जी, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आज आप नेहरू रिपोर्ट और कायद-ए-आज़म के 14 नुकात के हवाले से हमारी एक मुख़्तसर सी डिस्कशन जो है, उससे इस्तिफ़ादा करेंगे। हम जो बात कर रहे हैं वो ये है कि नेहरू रिपोर्ट में और कायद-ए-आज़म के 14 नुकात में क्या बेसिक डिफरेंसेस क्या थे? कंट्रोवर्शियल चीज़ें जो हैं वो क्या थीं और क्यों कंट्रोवर्शियल चीज़ें जो हैं वो डेवलप हुईं? और वो हिंदू और मुसलमान जो 1916 में जो है लखनऊ पैक्ट तय करते हैं और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की एक बेहतरीन फ़ज़ा जो है वो नज़र आती है। और फिर वक़्त गुज़रने के साथ-साथ क्या देखते हैं कि दोनों के दरमियान जो डिफरेंसेस हैं वो बहुत तेज़ी के साथ जो हैं वो डेवलप होते जा रहे हैं। और ऐसी डिमांड्स की जा रही हैं जो हिंदुओं मुसलमानों की तरफ से जो डिमांड्स हैं वो हिंदुओं के लिए काबिल कबूल नहीं थी, और जो हिंदुओं की डिमांड्स थी वो मुसलमानों के लिए काबिल कबूल नहीं थी। तो नेहरू रिपोर्ट में और 14 नुकात में जो डिफरेंसेस हैं उसमें एक मेजर डिफरेंस था, वो था जुदागाना तर्स इंतखाब, यानी सेपरेट इलेक्टोरेट होना चाहिए, जॉइंट इलेक्टोरेट होना चाहिए। अगर 1927 की बात की जाए, जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दहली प्रपोज़ल्स पेश की, तो उन्होंने कंडीशनली जो है मशरूत तौर पे जुदागाना तर्ज़ इंतखाब से दस्तबरदार होने का फ़ैसला कर लिया था। और कायद-ए-आज़म ज़ाती तौर पे जो है उस वक़्त उनकी जो थिंकिंग थी वो ये थी कि अगर जुदागाना तर्ज़ इंतखाब से मुसलमान दस्तबरदार भी हो जाएँ, तो उससे मुसलमानों को कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं होगा। यानी वो ज़ाती तौर पे ये समझते थे कि जुदागाना तर्ज़ इंतखाब से दस्तबरदार होकर भी जो है वो हिंदुस्तान के मुसलमान अब इतने अहम हो चुके हैं और इस पोजीशन पे हैं कि वो अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। तो लिहाजा उन्होंने जो दहली प्रपोज़ल्स पेश की, उन्होंने फ़ैसला किया कि अगर हमारी दीगर जो डिमांड्स हैं उनको कबूल कर लिया जाए, तो फिर हम जुदागाना तर्ज़ इंतखाब से दस्तबरदार होने के लिए तैयार हैं। अगरचे जब उन्होंने ये बात कही तो उसपे ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के दरमियान बहुत सारे इख्तिलाफ़ात पैदा हो गए और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग बल्कि 2 हिस्सों में तक़सीम हो गई। लेकिन अगले ही साल जो है जब नेहरू रिपोर्ट पेश की गई, और नेहरू रिपोर्ट के अंदर जो है बड़े वाज़ेह अंदाज़ से जो है बग़ैर किसी इबहाम के जो है बड़े क्लियरली जो है ये बात कर दी गई कि हिंदुस्तान के अंदर जो है क्या होना चाहिए, जॉइंट इलेक्टोरेट सिस्टम होना चाहिए। और जो सेपरेट इलेक्टोरेट है उसको रिजेक्ट कर दिया गया कि हिंदुस्तान के अंदर किसी भी मिनॉरिटी के लिए या मुसलमानों के लिए जो है सेपरेट जो इलेक्टोरेट मेथड है, जुदागाना तर्ज़ इंतखाब जो है उसको जो है वो टोटली जो है रिजेक्ट करके ये डिमांड की गई कि हिंदुस्तान के अंदर मखलूत जॉइंट इलेक्टोरेट जो है वो रैज किया जाए। अब ये जो डिमांड थी ये हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए कतन जो है वो काबिल बर्दाश्त नहीं थी। दूसरा फिर ये किया गया कि जो दीगर मुसलमानों की डिमांड्स थीं उनको भी जो है कोई खातिर ख़्वाह जो है अहमियत नहीं दी गई थी। तो गोया जो नेहरू रिपोर्ट है उसमें बहुत सख्त रवैया जो था वो नेहरू रिपोर्ट में मुसलमानों के मतलब देखने को मिला। इससे उस वक़्त जो मुसलमानों की बड़ी क़यादत थी उनके अंदर बहुत मायूसी फैली और गम गुस्सा भी उनको आया। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं उनको भी जो है अपने जो नेहरू जो दहली प्रपोज़ल्स के अंदर उन्होंने जो डिमांड्स की थी उनके ऊपर उनको नज़रसानी करना पड़ी। सर मोहम्मद शफ़ी जो हैं उन्होंने इसके ऊपर सख्त रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने, मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने, इन सब लोगों ने जो है सर आगा ख़ान ने नेहरू रिपोर्ट के ऊपर सख्त रद्द-ए-अमल जो था दिया था। और उसकी बुनियादी वजह क्या थी? मुसलमानों के जुदागाना तर्ज़ इंतखाब से जो कहा गया कि इसको हम मुस्तरद करते हैं। अब क्यों ऐसा हो रहा था कि बेसिकली यूँ नज़र आता है कि 1928 तक जो है, जो उस वक़्त की जो हिंदू क़यादत थी, वो ये फ़ैसला कर चुकी थी कि हम किसी भी सूरत में हिंदुस्तान के मुसलमानों को कोई रियायत देने के लिए तैयार नहीं हैं। और उनका जो स्टेटस है जो उनके जो मफ़ादात हैं, उनको यकसर जो है उसके अंदर नज़रअंदाज़ किया गया। तो जब इस तरह की डिमांड्स नेहरू रिपोर्ट में आईं, तो मुसलमानों को असर नौ जो है अपने अपने फ़ैसलों के ऊपर जो है वो नज़रसानी करना पड़ी, अपनी डिमांड्स के ऊपर नज़रसानी करना पड़ी। और फिर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जब 1929 के अंदर जो है 14 पॉइंट्स पेश किए, तो उसमें उन्होंने मुतालबा किया कि हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट मेथड जो है वो रैज किया जाए। तो ये अब देखेंगे इतनी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल चीज़ें आ गई हैं। ये वो डिमांड्स थी जो 1916 में जो है ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस जो है, जब उसने मुस्लिम लीग के साथ मिलकर लखनऊ पैक्ट साइन किया, तो उसमें उन डिमांड्स को तस्लीम कर लिया गया था। सेपरेट इलेक्टोरेट को जो है वो तस्लीम किया गया और बरतानवी हुकूमत से मुतालबा किया गया कि हिंदुस्तान के अंदर जो है
دونوں سیاسی جماعتوں نے مشترکہ مطالبہ کیا کہ ہندوستان کے اندر جداگانہ طرز انتخاب رائج کیا جائے۔ اب وہیں آل انڈیا نیشنل کانگریس، ہندو محاسبہ اور جو دیگر ہندو تنظیمیں تھیں وہ اس سے دستبردار ہو گئی تھیں۔ تو یہ بات جو ہے مسلمانوں کے لیے بڑی پریشانی کا سبب بنی، اور اسی چیز نے کیا کیا کہ ہندوؤں اور مسلمانوں کے جو راستے ہیں وہ مستقل طور پہ جدا کر دیے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی بھی جو ہے یہ دونوں بڑی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ کسی بھی موقع کے اوپر جو ہے کسی ایک پلیٹ فارم کے اوپر جو ہے متفق نظر نہیں آتی۔ تو گویا نہرو رپورٹ وہ ایک فتنہ تھا، وہ ایک ایسی ڈیمانڈ تھی، انتہائی سخت رویہ جس کے اندر اختیار کیا گیا تھا۔ اس نے مسلمانوں کو ہندو مسلم اتحاد کی جو فضا تھی، یا قائد اعظم جن کو ایمبیسڈر آف ہندو مسلم یونٹی ڈکلیئر کیا گیا تھا، اور ان کی جو کوششیں تھیں وہ جو تھی ساری کی ساری رہ گاں چلی گئیں۔ اور پھر قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے جو ہے وہ اپنے اثر نو جو ہے اپنے فیصلے کیے، اور پھر 14 نکات کے اندر جو ہے جو انہوں نے مطالبات کیے وہ صرف اور صرف ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے مطالبات نظر آتے ہیں، وہ صرف مسلمانوں کی بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، پھر وہ ہندوستان کی بات کرتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ جب کوئی اکثریت جو ہے، جب کوئی اکثریت کسی اقلیت کو رعایت دینے کے لیے تیار نہ ہو، اس کا جو ڈیو سٹیٹس ہے اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہ ہو، اس کی عزت اور وقار کو مجروح کرنے کے اوپر جو ہے وہ تل جائے، تو پھر اقلیت جو ہوتی ہے اس کا رد عمل بہت سخت ہوتا ہے۔ دنیا کی تاریخ کو اگر دیکھیں تو جہاں بھی اکثریت نے اقلیت کو نظر انداز کیا، اکثریت نے اقلیت کو دبانے کی کوشش کی، اکثریت نے اقلیت کے جو حقوق ہیں اور ان کے جو مفادات ہیں ان کو نظر انداز کرنے کی کوشش کی، تو کیا ہوا؟ اس کا رد عمل سامنے آتا ہے۔ تو پھر آپ دیکھیں کہ 1928 اور 1929 کے بعد جو ہندوستان کی جو سیاست ہے وہ رد عمل کے اندر ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، کیونکہ اس میں یہ جو برداشت والی چیز تھی وہ ختم ہو گئی تھی۔ جب اکثریت نے ہندوستان کے مسلمان جو اقلیت میں تھے ان کو اس بات کا یقین دلا دیا کہ ہم کسی بھی صورت میں آپ کو کوئی بھی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو پھر مسلمانوں نے اپنا نیا راستہ تلاش کیا، اور یہیں سے جو ہے ہندوستان کی تقسیم کی باتیں ہونے لگیں۔ اور پھر جیسا کہ گزشتہ ویڈیو کے اندر بھی میں نے کہا کہ پہلی دفعہ جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے باقاعدہ طور پہ مطالبہ کیا گیا کہ ہندوستان کے مسئلے کا حل یہ ہے کہ اس کو تقسیم کر دیا جائے اور مسلم اقلیتی علاقوں پر مشتمل جو ہے ایک الگ ریاست بنا دی جائے۔ اور پھر آپ جیسے جیسے آگے دیکھتے ہیں تو یہ 1940 میں آپ دیکھیں کہ بالکل کلیئر بات ہوگی کہ ہندوستان کے مسئلے کا حل یہ ہے کہ یہ تقسیم ہوگا، اور مسلم اقلیتی علاقوں پر مشتمل ایک الگ ریاست کا باقاعدہ طور پہ مطالبہ کیا گیا۔ اور پھر ہندو میڈیا نے جب اس الگ ریاست کے مطالبے کو جب 1940 میں کیا گیا تھا تو اس کو کہا کہ ہندوستان کے مسلمانوں نے پاکستان بنانے کی بات کی ہے، تو پھر یعنی اس وقت بھی اس کو طنز کا نشانہ بنایا گیا۔ اور پھر اکثریت جب اقلیت کو چیلنج کرتی ہے تو اقلیت تو پہلے ہی دبی ہوئی ہوتی ہے، مر رہی ہوتی ہے، تو پھر وہ اپنی بقا کی جنگ لڑنا شروع کر دیتی ہے، اور اس میں پھر دیکھا کہ اقلیت جو ہے وہ اتنی طاقتور ہو گئی کہ اس نے اپنا جو آبجیکٹیو تھا، جو مقصد تھا، وہ حاصل کر لیا۔ تو لہذا ریاستوں کو چاہیے، اور جو اکثریت ہوتی ہے اس کو چاہیے کہ وہ اقلیت کے ساتھ جو ہے مناسب رویہ اختیار کرے، ان کو ایکسیپٹ کرے، ان کے رائٹس کو ایکسیپٹ کرے، ان کو جو ہے وہ سوشل لائف کے اندر جو ہے وہ ویٹیج دے، ان کو پولیٹیکل لائف کے اندر جو ہے ویٹیج دے، اور ان کے ساتھ کسی قسم کی ڈسکریمنیشن نہ کرے۔ اگر ڈسکریمنیشن ہوگی تو کیا ہوگا؟ اقلیت جو ہے اس کے اندر علیحدگی کی جو جذبات ہیں وہ ابھرنا شروع ہو جائیں گے، وہ تقویت پکڑنا شروع ہو جائیں گے، اور وہ اقلیت جو ہے وہ بغاوت کے اوپر اتر آتی ہے۔ تاریخ میں بہت ساری مثالیں مل سکتی ہیں، ہندوستان کے اندر بھی اس کی مثالیں موجود ہیں، اور پاکستان بذات خود جو ہے وہ اس کا بھی شکار رہا ہے۔ اس لیے لہٰذا اکثریت کو چاہیے کہ وہ اقلیت کو جو ہے زیادہ سے زیادہ سپیس دے، اس کی رسپیکٹ کرے، اس کے رائٹس اینڈ ڈیوٹیز کو ایکسیپٹ کرے، اور مل جل کر جو ہے وہ ریاستیں کام کریں، تاکہ اس طرح کی جو تقسیم ہے اس سے مستقبل میں بچا جا سکے۔ یہ ہندوستان کے لیے بہت زیادہ ایک پیغام ہے۔ وہاں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ خالصتان کی جو تحریک چل رہی ہے، تو اگر اکثریت وہاں پہ جو ہے اس نے اس کو جو ہے وہ سپیس نہ دی سکھ برادری کو جو ہے، تو ہندوستان کا مستقبل جو ہے وہ آنے والے وقت میں وہ تھوڑا سا مختلف بھی ہو سکتا ہے۔